Assalamu alaikum students of class 10th. We were discussing the chapter sectors of the economy. हमने पढ़े थे sectors of economy. जैसे आपको पता है अब economy में कितने sectors हैं. There are mainly 3 sectors of the economy. economy में 3 sector होते हैं, primary sector, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर. जो प्राइमरी सेक्टर है वहाँ पे हम जो भी नेचुरल रिसोर्स हैं इनका यूज़ करते हैं, दैट इज़ नोन एज प्राइमरी सेक्टर. फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर है, फार्मिंग है, फिशरीज़ हैं, पोल्ट्री है, माइनिंग है, करिंग है. दीज आर द सेक्टर्स ऑफ दीज आर द प्राइमरी सेक्टर्स जहाँ से हम डायरेक्टली नेचुरल रिसोर्स का यूज़ करते हैं. दूसरा है सेकेंडरी सेक्टर. सेकेंडरी सेक्टर जो है वहाँ पे हम जो प्राइमरी सेक्टर के रिसोर्स हैं इनका इस्तेमाल करते हैं, इनको हम ट्रांसफार्म करते हैं दूसरे शक्ल में. इनपुट को हम चेंज करते हैं आउटपुट में. दिस इज़ नोन एज मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और दिस इज़ नोन एज आल्सो नोन एज सेकेंडरी सेक्टर. तीसरा है टर्शियरी सेक्टर. टर्शियरी सेक्टर वो सेक्टर होते हैं जो प्राइमरी सेक्टर और सेकेंडरी सेक्टर को सपोर्ट प्रोवाइड करता है, सर्विस प्रोवाइड करता है. दिस इज़ नोन एज टर्शियरी सेक्टर. फॉर एग्जांपल इसमें आती हैं सर्विस, ट्रांसपोर्ट आता है, इसमें बैंकिंग आता है, इसमें कम्युनिकेशन आता है, इसमें सो दीज हेल्प द प्राइमरी एंड सेकेंडरी सेक्टर्स. यहाँ पे हम किसी फाइनल गुड को प्रोड्यूस नहीं करते हैं, लेकिन ये फर्स्ट वहाँ हमें तीनों सेक्टरों से जो भी गुड्स मिलते हैं फिर हम लास्ट पे उनको प्रोड्यूस करते हैं. पहला हमें जो पहला सेक्टर है प्राइमरी सेक्टर वो हमें प्रोड्यूस करता है नेचुरल रिसोर्सेज. जो सेकेंडरी सेक्टर इसको ट्रांसफार्म करते हैं. इट इंक्लूड्स फैक्ट्रीज, मशीनरीज, इंडस्ट्री. इनमें हम इनको शक्ल ट्रांसफार्म करते हैं, चेंज करते हैं. इसको दिस इज़ आल्सो नोन एज ट्रांसफॉर्मेशन सेक्टर भी इसको बोलते हैं. जो तीसरा सेक्टर है जो पहले और सेकेंडरी सेक्टर को चाहिए फाइनेंस चाहिए सपोर्ट चाहिए, कम्युनिकेशन चाहिए, उनको ट्रांसपोर्ट चाहिए, वो इनको थर्ड सेक्टर प्रोवाइड करता है. सो इस तरह ये तीनों सेक्टर्स इकानमी में कोऑपरेटिवली काम करते हैं. इस तरह हमारी प्रोडक्शन प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है ना. आज का टॉपिक हमारा है वर्किंग कंडीशंस ऑफ द वर्कर्स. जो वर्कर्स काम करते हैं इकानमी इन सेक्टर्स में, जो भी वर्कर्स काम करते हैं उनकी वर्किंग कंडीशन क्या है. यहाँ पे 2 सेक्टर हैं, ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर. जहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड लेबर काम करते हैं और अनऑर्गेनाइज्ड दैट मीन स्किल्ड एंड अनस्किल्ड. चलिए देखते हैं हम इनका क्या काम है. फिर ऑन ओनरशिप बेस. अगर हम ओनरशिप बेस की बात करेंगे, यहाँ पे जो ओनरशिप बेस ये फिर से यहाँ पे 2 ग्रुप्स में डिवाइड हो गया था. पब्लिक ओनरशिप और प्राइवेट ओनरशिप. 2 किस्म की ओनरशिप होती हैं, पब्लिक ओनरशिप और प्राइवेट ओनरशिप. ये यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है. यहाँ पे है सर्विसेज सेक्टर. सर्विस सेक्टर मैंने आपको बताया था. सर्विस सेक्टर क्या होता है, ये हमें सर्विस प्रोवाइड करता है. यहाँ पे आपको दिख रहा है ये ATM है, यहाँ पे मशीनरी. ये बैंकिंग, इट इज़ रिलेटेड टू बैंकिंग. ये हमें सर्विस प्रोवाइड यहाँ पे करता है, जिससे हम पैसे निकालते हैं. दूसरा यहाँ पे आप देख रहे JCB वगैरह, ये टिपर वेपर, ये भी हमें ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड करता है. तीसरा यहाँ पे जो नेटवर्क जो है सैटेलाइट जो टावर्स है, ये हमें नेटवर्क प्रोवाइड करता है. यहाँ पे जो हॉस्पिटल है ये भी हमें हेल्थ केयर सर्विस प्रोवाइड करता है. सो दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ द टर्शियरी सेक्टर और सर्विस सेक्टर. इसके बाद हमें how do we conduct the how do we count the various goods and service and know the total production in each sector. अब यहाँ पे हमें क्वेश्चन इराइज होते हैं, हम कैसे जो भी सेक्टर सर्विस प्रोवाइड करते हैं या गुड्स प्रोवाइड करते हैं, हम इनको कैसे काउंट कर सकते हैं. हमें इनका टोटल प्रोडक्शन कब कैसे पता चलेगा किस सेक्टर ने कितना प्रोड्यूस किया था. सो इसके लिए हमारे पास एक टर्म होती है GDP. GDP मीन्स ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट. ये ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट ये क्या होता है, लेट अस सी. ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन ये क्या होता है. जो एक GDP है, इट इज़ द वैल्यू ऑफ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड इन ईच सेक्टर.
یُس یہِ GDP چھِ یہِ ہسا چھُ فاینل ویلیوٗ آف گُڈٕس اینڈ سٔروِس یِم سٲنۍ گُڈٕس تہٕ سٔروِسٕز چھِ یُس تِہنٛز فاینل شیپ چھِ تِہُنٛد فاینل ویلیوٗ چھُ سانہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ سٮ۪کٹر یُس پرٛوڈوٗس چھُ کران کانٛہہ تہِ گُڈ یا سٔروِس یُس تَمیُک فاینل ویلیوٗ چھُ تہٕ ڈیوٗرِنٛگ اےٚ پٔٹِکیوٗلر اِیر اَکہِ ؤریُک چھِ أسۍ یہِ وٕچھان سُہ ہسا گوٚو اَمیُک ٹوٹل پرٛوڈَکشن آف دَ سٮ۪کٹر فار دیٹ اِیر فار ایٚگزامپٕل اگر ہسا اَسہِ کٲنٛسہِ سٮ۪کٹرن کانٛہہ پٮ۪ن کوٚر پرٛوڈوٗس فار ایٚگزامپٕل مارکر کوٚر پرٛوڈوٗس اَمہِ مارکرُک ویلیوٗ اگر چھُ رۄپیہِ 10 چھُ اَمیُک فاینل ویلیوٗ گوٚو 10 rupees جس کا فائنل ویلیو ہے ٹوٹل ویلیو ہے 10 rupees جو اس میں مانیٹری ویلیو ہے دیٹ از انکلوڈیڈ ان دیٹ فائنل ویلیو اس کا فائنل ویلیو کیا ہوتا ہے منی ویلیو کیا ہوتا ہے لاسٹ پہ کمپلیٹ جب یہ تیار ہوتا ہے سم آف پروڈکشن ان 3 sectors جو ہمیں تینوں سیکٹروں سے سم ملتا ہے کتنا پروڈیوس ہوا تھا پروڈکشن کا سم ملتا ہے اس کو ہم بولتے ہیں گراس ڈومیسٹک ٹوٹل ویلیو جو بھی تینوں سیکٹرس نے پروڈیوس کیا تھا فرسٹ پرائمری سیکٹر سیکنڈ اور ٹرشری سیکٹر انہوں نے کام مل کے کیا ہے لاسٹ پہ انہوں نے کچھ پروڈیوس کیا ہے اب اس میں تینوں سیکٹرس انوالوڈ ہیں جو انہوں نے پروڈیوس کیا تھا دیٹ از نون ایز گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ کیا ہوتا ہے اٹ مین دا سم آف پروڈکشن ان 3 sectors جو بھی 3 sectors نے پروڈکشن کو پروڈیوس کیا تھا جو اس کا ٹوٹل ہے دیٹ از نون ایز گراس ڈومیسٹک اور یو کین سی اٹ از اے ویلیو آف فائنل گڈس اینڈ سروس پروڈیوسڈ in each sector or you can say an economy produced in an economy during a particular year that is known as GDP أکِس ؤریَس منٛز سانہِ اِکانمی کوتاہ کوٚر پرٛوڈیوٗس سُہ کِتھ پٲٹھۍ چھِ اَسہِ لگان پتہ أسۍ چھِ وٕچھان فاینل ویلیوٗ کیٛاہ چھِ گُڈٕس تہٕ سٔروِس یِم اَسہِ پرٛوڈیوٗس کَرِ تِہُنٛد فاینل ویلیوٗ کیٛاہ چھُ تِہُنٛد ٹوٹل ویلیوٗ کیٛاہ چھِ تِہُنٛد مٔنی ویلیوٗ کیٛاہ چھِ اِن ٹٔرمٕز آف مٔنی چھِ أسۍ تِہُنٛد ویلیوٗ وٕچھان مانِٹری ٹٔرمٕز چھِ أسۍ وٕچھان تِہُنٛد ویلیوٗ تہٕ تَتھ چیٖزَس چھِ أسۍ وَنان یہِ ہسا گوٚو گراس ڈومیسٹک پروڈکشن اِتھے پٲٹھۍ اٹ از اے ویلیوٗ آف آل فاینل گڈس اینڈ سٔروِسز پروڈیوسڈ ود ان دا کنٹری ڈیورنگ اے پرٹیکولر ایئر یہ گوٚو GDP جو ہمارا ہے اٹ شوز ہاؤ بگ دا اکانمی از جتنا GDP ہمارا ہوگا اتنی بڑی اکانمی کنٹری ہوگی جو میجرنگ GDP از انڈر ٹیکن بائی سینٹرل گورنمنٹ جو یہ GDP اس کو کون میجر کرتا ہے ہمارا سینٹرل گورنمنٹ آف منسٹری سینٹرل گورنمنٹ منسٹری ود دا ہیلپ آف ویریس گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس لیکن یہ اکیلے نہیں کرتے ان کے وہ اپنے ساتھ اور جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کو اپنے ساتھ رکھتے ہیں اس کا جو ویلیو ہے اس کو میجر کرنے کے لیے ڈپارٹمنٹس آف انڈین اسٹیٹس اینڈ یونین ٹیریٹریز تو اس طرح یہ GDP کو میجر کرتے ہیں تو اس طرح یہاں پہ اب آپ کو آ گیا سمجھ آیا ہوگا واٹ از GDP نا شارٹلی GDP کیا ہوتا ہے جتنا بھی اکانمی میں ایک سال میں پروڈیوس ہوتا ہے اس کا ٹوٹل ویلیو کیا ہے دیٹ از نون ایز GDP تینوں سیکٹرس نے کتنا پروڈیوس کیا 3 sectors مینس اکانمی میں 3 ہی سیکٹرس ہوتے ہیں انہوں نے کتنا پروڈیوس کیا ایک ایئر میں اس کا کتنا ویلیو بنتا ہے دیٹ از نون ایز GDP سو اس طرح ہم نے GDP کو آج کمپلیٹ کیا ہے اب ہم نیکسٹ ٹاپک میں کل پڑھیں گے انشاءاللہ اس کے بارے میں کل جانیں گے شکریہ